अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अमरीकी सदर को बर्फीले तूफान में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। कतर ने लीबिया की विफाकी हुकूमत के वजीर दाखिला को कत्ल करने की कोशिश की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की है। कतर की हेल्थ मिनिस्ट्री आज से मोडर्ना कंपनी की तैयार करदा कोविड वैक्सीन का इस्तेमाल शुरू कर रही है। और वाशिंगटन ने कहा है कि वो अफगानिस्तान में अमन चाहता है, जबकि ईरान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से मुहतात लेकिन मुस्बत इशारे मिल रहे हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अमरीका के सदर जनाब जो बाइडेन को मुख्तलिफ अमरीकी रियासतों में आने वाले बर्फीले तूफान से होने वाली अमवात पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया और जख्मियों की जल्द शिफायाबी के लिए नेक तमन्नाएं जाहिर की। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी और वजीर आज़म व वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने भी इसी मुनासबत से अमरीकी सदर को ताज़ियत के बरक़ी तार रवाना किए। कतर ने लीबिया की विफाकी हुकूमत में वजीर दाखिला जनाब फतही बाशागा के कॉन्वॉय पर किए गए कातिलाना हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस हमले में उनके ज़ाती मुहाफिजों में से एक जख्मी हो गया। यह हमला दारुल हुकूमत तराबलुस के मगरबी इलाके में किया गया। कतर की वजारत खारजा ने एक बयान में दहशतगर्दी के खिलाफ कतर के मुस्तकिल मौक़िफ़ को दोहराते हुए कहा कि वो दहशतगर्दी, तशद्दुद और हर किस्म के मुजरिमाना वाक़यात को उनके असबाब व मुहर्रिकात यानी रीजन्स एंड मोटिव से क़त्ए नज़र मुस्तरद करता है। बयान में हमले के जिम्मेदारों का पीछा करने और उनको अदालती कटहरे में खड़ा करने पर जोर दिया गया। वाज़ेह है कि इस हमले में वज़ीर दाखिला महफूज रहे, अलबत्ता इस वाक़े के लीबिया के सियासी मंजरनामे पर असरात जरूर मुरत्तब होंगे। कतर की वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि कल कोरोना के मजीद 480 कन्फर्म्ड पेशेंट सेहतयाब हो गए, जबकि 459 नए केस रजिस्टर किए गए। वजारती बयान के मुताबिक कतर में इस वबा से रिकवर होने वालों की तादाद बढ़कर 1,50,220 हो गई है। ताज़ा आदाद-ओ-शुमार से वाज़ेह है कि शिफा पाने वालों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जो कि बीमारी पर कंट्रोल में हुकूमत की कामयाबी की दलील है। अलबत्ता वजारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि रिकवर होने वालों की तादाद में इजाफे का मतलब ये नहीं है कि एहतियाती तदाबीर में कोताही बरती जाए। वजारत ने मजीद कहा कि इन तदाबीर पर अमल करने की जरूरत जितनी आज है पहले कभी न थी, ताकि वायरस की दूसरी लहर से बचा जा सके। दूसरी जानिब PHCC आज से मोडर्ना कंपनी की तैयार करदा कोविड वैक्सीन का इस्तेमाल शुरू कर रही है। इब्तिदा में इसका इस्तेमाल अल-वजबा, लअबेब और अस-सुमामा हेल्थ सेंटर्स में किया जाएगा। गुज़िश्ता हफ्ते ही मोडर्ना कोविड वैक्सीन की पहली शिपमेंट कतर पहुंची थी और प्रोग्राम के मुताबिक आइंदा चंद हफ्तों के दौरान ज्यादा बड़ी शिपमेंट्स कतर पहुंच रही हैं। कतर में कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए नेशनल हेल्थ स्ट्रेटजी ग्रुप के सरबराह डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल-खाल ने कहा है कि मोडर्ना वैक्सीन भी फाइजर बायोटेक वैक्सीन की तरह बिल्कुल महफूज है। इस दौरान में वजारत सेहत ने कहा है कि QNCC में कायम किए गए वैक्सीनेशन सेंटर में तमाम स्कूलों के असातिज़ा और स्टाफ को मरहलावार बुलाकर वैक्सीन लगाई जाएगी और इस मरहले में शामिल अफराद को SMS भेजे जा रहे हैं। अफगानिस्तान में कौमी सलामती कौंसिल के मुशीर जनाब हमदुल्ला मुहिब के साथ काबुल में कतर के सफीर जनाब सईद बिन मुबारक अल खयारीन ने मुलाकात की है, जिसके दौरान
تعاون پر مبنی دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا گیا۔ قطری سفیر نے افغانستان میں قومی مصالحت کی سپریم کونسل کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ کے ساتھ بھی ملاقات کی اور اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ امریکہ کے وزیر خارجہ جناب اینٹونی بلنکن نے کہا ہے کہ امریکہ افغانستان میں ایک ایسے جامع سیاسی تصفیے کی حمایت کے لیے پرعزم ہے جو باقی بھی رہ سکے۔ امریکی اہلکار نے ان خیالات کا اظہار افغانستان میں قومی مصالحت کی سپریم کونسل کے سربراہ جناب عبداللہ کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کے دوران کیا۔ ایران کے وزیر خارجہ جناب محمد جواد ظریف نے کہا ہے کہ تہران کے پاس ایسا کچھ نہیں ہے جس کو وہ چھپا رہا ہو اور نہ ہی وہ ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی جانب سے عالمی ایٹمی ادارے کے اچانک دوروں کے سلسلے کو آئندہ منگل سے بند کرنے کے فیصلے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ سن 2015 میں کیے گئے ایٹمی معاہدے سے دستبردار ہو رہا ہے۔ اسی دوران میں IAEA کے سربراہ جناب رفائیل گروزی نے ایران کے ایٹمی ادارے کے سربراہ جناب علی اکبر صالحی کے ساتھ ایران اور عالمی جوہری ایجنسی کے درمیان تعاون کے حوالے سے مذاکرات کیے ہیں۔ مذاکرات کے اختتام پر ایک مشترکہ بیان جاری کیا گیا جس میں تہران نے کہا کہ وہ عالمی ادارے کے ساتھ کیے گئے تمام معاہدوں کا پابند ہے۔ دوسری جانب تہران نے اعلان کیا ہے کہ وہ یورپی ملکوں کی جانب سے پیش کردہ اس تجویز پر غور کر رہا ہے کہ ایران بھی اس غیر رسمی میٹنگ میں شریک ہو جس میں ایٹمی معاہدے کے دیگر فریقوں کے ساتھ ساتھ امریکہ بھی شرکت کر رہا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی حمایت سے یمن کی آئینی حکومت اور حوثی گروپ کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کے متعلق ہونے والے مذاکرات بغیر کسی اتفاق رائے کے ختم ہو گئے ہیں۔ دونوں فریقوں نے پیش رفت نہ ہونے کی ذمہ داری ایک دوسرے پر عائد کی ہے۔ یمن کے لیے اقوام متحدہ کے ایلچی مارٹن گریفتھ کے دفتر نے کہا ہے کہ دونوں فریق مذاکرات کی ناکامی کے باوجود قیدیوں کے تبادلے کے متعلق بات چیت کو جاری رکھنے کے پابند ہیں۔ سوڈان اور ایتھوپیا کے درمیان سرحدی تنازع اور النہضہ سد کے تنازع کے پس منظر میں تازہ کشیدگی دیکھنے میں آئی ہے۔ افریقی یونین نے کشیدگی کے اثرات سے خبردار کرتے ہوئے کہا دونوں ملکوں سے مطالبہ کیا کہ وہ صبر و ضبط کا مظاہرہ کریں اور مسئلے کو مذاکرات کی میز پر حل کریں۔ اور الجزائر کے صدر جناب عبد المجید تبون نے ایک صدارتی فرمان جاری کر کے پارلیمنٹ کو تحریل کر دیا ہے اور آئندہ 3 ماہ کے دوران قبل از وقت الیکشن کرانے کا آرڈر جاری کیا ہے۔ صدر تبون نے کئی وزراء کو بھی تبدیل کیا ہے۔ صدر نے یہ فیصلے ملک میں سیاسی زندگی کو دوبارہ منظم کرنے اور مظاہرین کے مطالبوں کو پورا کرنے کے لیے کیے ہیں۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے امریکی صدر کو برفیلی آندھی میں ہونے والے جانی نقصان پر تعزیت کا برقی پیغام ارسال کیا۔ قطر نے لیبیا کی وفاقی حکومت کے وزیر داخلہ کو قتل کرنے کی کوشش کی پرزور الفاظ میں مذمت کی ہے۔ قطر کی ہیلتھ منسٹری آج سے موڈرنا کمپنی کی تیار کردہ کووڈ ویکسین کا استعمال بھی شروع کر رہی ہے۔ اور واشنگٹن نے کہا ہے کہ وہ افغانستان میں امن چاہتا ہے جبکہ ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے محتاط لیکن مثبت اشارے مل رہے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی محمد حسن سوڈانی۔